साहब के साथ थे, 10 साल से साथ थे या आखिरी 2-3 सालों में साथ थे, हम सबरों के लिए वो काबिल एहतराम है। और उसमें मैं आपको पूरी ईमानदारी से कह रहा हूँ कि अगर उनमें मुझे 5-7 चेहरे नज़र आते हैं तो उनमें जहांगीर खान तरीन एक बहुत नुमाया चेहरा था। अनफॉर्चुनेटली जहांगीर खान से हुकूमत के बाद काम क्यों नहीं लिया गया, उनको अहमियत क्यों नहीं दी गई, इसका जवाब आज तक बहुत सारे तहरीक इंसाफ के कारकुनों को समझ नहीं आ सका। और वो तमाम लोग जिन्होंने इमरान खान के साथ एक नए पाकिस्तान की जद्दोजहद में अनथक मेहनत की थी, उनके लिए दिन रात काम किया था, उस जद्दोजहद को आगे बढ़ाने में खून पसीना लगाया था, उनको क्यों नज़रअंदाज किया गया, इसका आज तक जवाब नहीं आया। शायद जब हुकूमतें बन जाती हैं तो कुछ और ही लोग होते हैं जो हुकूमत में हुक्मरान के इर्द गिर्द आ जाते हैं, और जो लॉयल लोग होते हैं, जो कमिटेड लोग होते हैं, जिन्होंने बुरे वक्त में साथ दिया होता है, वो पीछे चले जाते हैं। और हम में से किसी को कोई अफसोस ना होता अगर आज हमें लगता कि हमारी वो जमात जिसके लिए हमने दिन रात मेहनत की है, अगर आज वो अपनी पॉपुलैरिटी में इजाफा कर रही होती, लोगों की उम्मीदों पे पूरा उतर रही होती, अवाम में मकबूल हो रही होती, तो हमें किसी के भी नज़रअंदाज होने का कोई दुख ना होता। लेकिन आज पंजाब में जो कुछ हो रहा है और जिस तर्ज की हुक्मरानी है और जिस तरीके से हुकूमत का कारोबार चल रहा है, पीटीआई के मुखलिस कारकुनों को और पीटीआई को वोट देने वालों को इस पे तशवीश है। और हमारी आज भी आपस में यही बात हुई है कि हम सब जो इस तहरीक का हिस्सा थे, जो इसके लिए मुखलिस थे, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, वो सारे एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हों। ये हम ख्याल दोस्तों का एक ऐसा गुलदस्ता है, उनमें वो तमाम लोग शामिल होंगे जो किसी न किसी मरहले में इस तहरीक में फ़ाल किरदार अदा करते रहे हैं। जहांगीर खान तरीन इंशाअल्लाह खैरियत से वापस आएंगे और इसी जो हमारा गुलदस्ता बनेगा उसमें आज तक मैं तकरीबन 40 से ज़्यादा MPs को मिल चुका हूँ पिछले 4 दिनों में, और उनमें से अक्सरियत जो है वो आज के हालात पे और जिस तरीके से ख़ास तौर पे पंजाब की हुक्मरानी चल रही है उस पर तशवीश का शिकार है। और हमारी आज भी ये कोशिश है कि हम सारे जितने तहरीक इंसाफ में ग्रुप्स हैं उन सब को यकजा करें, उनको इकट्ठा करें। हम सारों ने मेहनत की है, कोशिश की है एक नए पाकिस्तान की जद्दोजहद में, और हम उसके लिए जब आज उस जद्दोजहद को रायगा जाते देखते हैं तो हमें इसका दिली अफसोस होता है। अच्छा, मेरे लिए आखिर में मैं ये सबको कहना चाहता हूँ, वो तमाम दोस्त जिन्होंने पीटीआई के लिए वोट दिया है, कि हमारी आखिरी वक्त तक कोशिश है कि हम पीटीआई को मजबूत करें, मुत्तहिद करें। जहांगीर खान ने इसके लिए, इस पार्टी के लिए बहुत मेहनत की है, दिन रात मेहनत की है, और हम में से कोई नहीं चाहता कि हमारी पार्टी, ये हम सब की पार्टी है, ये किसी फर्द वाहिद की पार्टी नहीं है, ये हम सब की पार्टी है। इस सब के लिए हमारी खून पसीना लगा है, और हम इसके मुत्तहिद करने के लिए हम सारे इकट्ठे होंगे। और इस वक्त जितने ग्रुप्स हैं, पीटीआई में भी जितने ग्रुप्स हैं, उनको भी मैं आज गुजारिश करता हूं कि हमें अपने पार्टी को बचाने के लिए इकट्ठे होके, मुत्तहिद होके कोशिश करनी है, और इंशाअल्लाह हमारे साथ इस तरह तो किसी की बात अलीम खान साहब ये फरमाइएगा
کہ آج کا یہ جو ہم خیال گروپ ہے یہ عمران خان صاحب کے خلاف ہے یا پھر عثمان بزدار صاحب کے خلاف ہے، ان کی گورننس کے خلاف ہے، کرنے کیا جا رہے ہیں؟ جی ہم نے کیسے آپ اس گورننس کو تجویز کیا دیتے ہیں کہ کیسے ٹھیک ہوگی؟ اس کا ہم سب خان صاحب آئیں گے، مشورہ کریں گے اور اس کے بعد ہم یہ فرمائیے گا کہ حکومت اس وقت جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کا معاملہ ہے، حکومت جو ملکی سیاست ہے اس میں ہلچل ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بھی محنت کی نئے پاکستان کے لیے اور دیگر لوگوں نے بھی محنت کی، کیا اس وقت جو صورتحال ہے آپ تحریک انصاف کے ساتھ جائیں گے یا اپوزیشن کے ساتھ جائیں گے؟ دیکھیں اس میں یہ ایڈ کر لیں کہ آپ کو وزیر اعلیٰ کی شیروانی نہیں پہنائی گئی، کیا اس وجہ سے آپ نے تحریک انصاف سے نکل کر اس گروپ کو جوائن کیا ہے؟ میرے لیے یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ میں اس تحریک کا حصہ رہا ہوں، جس میں سے بہت سارے دوست یہاں پہ میڈیا کے موجود ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ دن رات اس جدوجہد میں گزارے ہیں اور وہ اس کا مشاہدہ کرتے رہے ہیں۔ کسی حکمران کے خلاف جبکہ وہ پورا پاورفل ہو، اس کا وزیر اعظم بھی ہو، وزیر اعلیٰ بھی ہو، اس کے خلاف لاہور شہر میں کھڑا ہونا اتنا آسان نہیں ہے، اور ہم نے وہ ٹائم گزارا ہے اور بڑی جواں مردی سے گزارا ہے، بڑے حوصلے سے گزارا ہے، کسی نہ عہدے کے لیے گزارا تھا نہ کسی غرض کے لیے اتارا تھا۔ ہم نے وہ جو ٹائم گزارا تھا وہ ایک جذبے کے تحت گزارا تھا، اور وہ جو لوگ اس تحریک میں شامل ہوئے تھے وہ کسی سیٹ کے لیے یا کسی عہدے کے لیے شامل نہیں ہوئے تھے، وہ واقعی ایک نئے پاکستان کے لیے شامل ہوئے تھے۔ اور آج اگر ہمیں مایوسی ہوتی ہے تو اس لیے نہیں ہوتی، میرے خیال میں جو سی ایم کے پاس پرکس ہیں شاید میرے ذاتی طور پہ میرے پاس شاید اس سے زیادہ پرکس موجود ہیں، جو وہ گاڑیاں استعمال کرتے ہیں شاید اس سے بہتر گاڑیاں میں استعمال کرتا ہوں، جو ان کے پاس سرکاری جہاز ہے میرے پاس اس سے بہتر جہاز موجود ہے۔ مجھے ایسی کوئی خواہش نہیں ہے کہ میں نے سی ایم بننا تھا تو اس لیے میں نے عمران خان کا ساتھ دیا تھا، میں نے عمران خان کا ساتھ اس لیے دیا تھا کہ اس پاکستان میں ایک واحد امید تھی کہ جو عمران خان کی شکل میں لوگوں نے دیکھی تھی، اور ہم اس امید کے لیے ہم نے دن رات کوشش کی۔ یہ بتائیے گا سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ نے سیاست میں بڑا زبردست کردار ادا کیا، اس سے تو کسی کو کوئی نہیں ہے، لیکن پھر آپ مکمل طور پر خاموش ہو گئے، آج کل آپ مکمل خاموش تھے، کیا آپ آئندہ سیاست میں اپنا سیاسی کردار ادا کریں گے یا خاموشی ہی اختیار کریں گے؟ دیکھیں ہم سب جب ہم سب گروپ سے اکٹھے ہو رہے ہیں، میرے بھی دوست اس میں موجود ہیں جو میں نے پچھلے 4 دن ان کے ساتھ میٹنگز کی ہیں، تو ساروں کی مشاورت کے ساتھ ہی میں فعال ہوا ہوں، اور میں نے فعال ہونے کا فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ ہماری پارٹی کو آج جس مسائل کا شکار ہیں ہم، اور جس طرح کی تبدیلی حکومتوں میں آ رہی ہے، اس میں شاید جو ہمارے سنسیئر دوست ہیں پی ٹی آئی میں ان کو فعال ہونا پڑے گا، اور اسی کے لیے میں آج فعال ہوا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میرا جو کردار ہوگا وہ میں ضرور نبھاؤں گا۔ علیم خان صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کو وزیر اعلیٰ وزارت اعلیٰ کے لیے اگر اعتماد آتی ہے تو ہم سب مل کے اس کا فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کس کا ساتھ دیا۔